मसीह में आप सबकी सलामती हो। मेरा नाम पास्टर विशाल और मैं ग्रीन टाउन लाहौर से बिलोंग करता हूँ। मैं खुदावंद का बेहद शुक्रगुजार हूँ कि खुदावंद ने मुझे मौका बख्शा कि मैं इस जगह पर आकर खुदावंद के कलाम को सुनाऊँ, और उसके बाद खुदावंद के खादिम पास्टर सीसल जॉन बरकत साहब का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने मुझे दावत दी कि मैं फेयर टीवी पर आकर खुदावंद के ज़िंदा कलाम की मुनादी करूँ। आओ मेरे अज़ीज़ों, हम खुदावंद के कलाम में आगे बढ़ते हैं और मैं आपको बताना चाहता हूँ आज जो वक्त खुदावंद ने हमारे लिए मुकर्रर किया, और मेरा फेथ है, मेरा ईमान है कि आज का कलाम आपकी ज़िंदगियों को बदलेगा, आपकी ज़िंदगियों को रिहाई देगा और आपकी ज़िंदगियों को आगे बढ़ने की तरक्की देगा। आइए हम खुदा के कलाम में बढ़ते हैं। आज हमारे खुदा के कलाम का मौजू है कि खुदा हमारा बाप है। आज अगर आप दुनिया में देखें तो जितने मसीह ईमानदार हैं, हर एक खुदा को बाप कहना पसंद करता है, हर एक खुदा को बाप कह के प्रेयर करता है। लेकिन आज हमें गौर करने की ज़रूरत है कि खुदा का कलाम इसके बारे में क्या बयान करता है। आइए हम खुदा के कलाम में से निकालेंगे मुकद्दस मत्ती की अंजील, उसका 6वां बाब और उसकी 9वीं आयत। खुदा के कलाम में यूं लिखा है, बस तुम इस तरह दुआ किया करो कि ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए। मेरे अजीज़ों, जब शागिर्दों ने यीशु मसीह से कहा कि ऐ उस्ताद हमें दुआ करना सिखा, तो यीशु ने कहा कि जब तुम दुआ करो तो खुदा को बाप कहो, उसे उसका नाम बाप कह के, यानी खुदावंद यीशु मसीह ने हमें उसे बाप कहने का हक बख्शा। मैं आपको बताना चाहता हूँ आज हम सब खुदा को बाप कहना पसंद करते हैं, हम सब खुदा को बाप कहना पसंद करते हैं, उसके साथ अपने आप के रिश्ते को जोड़ते हैं। लेकिन मैं आपको एक वाज़ेह चीज़ बताना चाहता हूँ कि हम कब उसे बाप कह सकते हैं। लिखा है जितनों ने उसे कबूल किया। अगर आज आप और मैं यीशु को कबूल ना करें, उसे अपनी ज़िंदगी में ना लें, तो याद रखो आप और मेरे पास कोई हक नहीं कि हम उसे बाप कहें, क्योंकि लिखा है जितनों ने उसे कबूल किया उसने उन्हें बाप के फर्जंद होने का हक बख्शा है। यानी अजीज़ों, उन लोगों के पास ये हक है जिन लोगों ने यीशु पर ईमान लाया, वो ही उसे बाप कह सकते हैं। उसके अलावा आप उसे बाप नहीं कह सकते। क्यों? क्योंकि आपकी ज़िंदगी में अगर गुनाह है, अगर आपकी ज़िंदगी में बदकारी है, अगर आपकी ज़िंदगी में और भी बहुत से गुनाह है जो खुदा बाप को पसंद नहीं है, तो आप और मैं उसे बाप नहीं कह सकते, क्योंकि हम यीशु के हुक्मों पर नहीं चल रहे। तो अजीज़ों, खुदा का कलाम क्या बयान करता है? जब तुम दुआ करो तो उसे बाप कह के पुकारो। लेकिन अगर आज आप उसे बाप कह रहे हैं, लेकिन अगर आज आप अच्छी बेटी या अच्छा बेटा नहीं बन रहे, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ आप बरकत नहीं पाएंगे। और याद रखो कि जब तक आप खुद उसके साथ रिश्ता जोड़ने की कोशिश कर रहे हो, इस तरह नहीं होगा। आपको अपनी ज़िंदगी बदलनी पड़ेगी, अपनी ज़िंदगी में यीशु मसीह को लेना पड़ेगा, और देन जब आप उसे बाप कहेंगे वो आपकी दुआ को सुनेगा। क्योंकि जितनों ने यीशु को कबूल किया वो आसमानी बाप को बाप कह के पुकार सकते हैं। लेकिन अगर आज हम दुनियादारी में देखें, अपने चर्चिज़ में देखें, मसीह लोगों को देखें, तो हर एक शख्स उसे बाप कहना पसंद करता है, लेकिन उसका बेटा बनना पसंद नहीं करता, उसका अच्छी बेटी बनना पसंद नहीं करते। क्यों? आज क्या वजह है कि हम उसे बाप कहना चाहते हैं, लेकिन हमारी ज़िंदगी में गुनाह है, हमारी ज़िंदगी में बदकारी है, हमारी ज़िंदगी में खताएं चल रही हैं, और हम तौबा नहीं कर रहे, यीशु पर ईमान नहीं ला रहे। अजीज़ों, मैं आपको बताना चाहता हूँ जब तक आप उसे बाप कहना चाहते हैं, आपको यीशु मसीह के हुक्मों पर अमल करना पड़ेगा। देन फिर आप खुदा को बाप कह सकते हैं। क्यों? यीशु मसीह का दुनिया में आने का मकसद ये था कि वो बाप के साथ हमारा रिश्ता दोबारा से जोड़ सके। यानी वो जो हम बाप से दूर हो चुके थे, आदम जो खुदा से दूर हो चुका था, यीशु मसीह का इस दुनिया में आने का मकसद ये था कि वो दोबारा से हमें बाप के साथ मिला सके। लेकिन आज मसीह लोग, आज बहुत से बहन भाई खुदा को बाप कहना चाहते हैं, मुंह से बाप कहना चाहते हैं, लेकिन दिल से उसे बाप कबूल नहीं करते। अजीज़ बहन भाइयों, मैं आपको बताना चाहता हूँ अगर आज आप उसे बाप कहते हैं तो उसके साथ आपकी मोहब्बत क्या है? आप उसके प्यारे बेटे हमारे मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह को तो मानते नहीं, उसके हुक्मों पर तो चलते नहीं, यीशु मसीह की कुर्बानी को तो जानते नहीं, आप यीशु मसीह को कबूल नहीं करते, यीशु मसीह की कुर्बानी को कबूल नहीं करते, जो कि सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। याद रखिए, जब आपकी ज़िंदगी में यीशु होगा, जब आप यीशु को मानेंगे, यीशु पर ईमान लाएंगे, फिर देन आप उसे बाप
कह सकते हैं। बट मैं आपको बताना चाहता हूँ, जब तक आपकी ज़िंदगी में गुनाह है, आप यीशु से दूर हैं, आप उसे बाप नहीं कह सकते। लेकिन लिखा है जितनों ने उसे कबूल किया। जिन लोगों ने यीशु को कबूल कर लिया है, देन वही खुदा को बाप कह सकते हैं। उनके पास ये पूरा पूरा हक है कि वो उसे बाप कहें। लेकिन आज हम इस चीज़ को समझ नहीं पा रहे। आइए हम बाइबल मुकद्दस में जाते हैं और बाइबल मुकद्दस क्या बयान करती है, खुदा का जिंदा कलाम क्या बयान करता है। आइए आप मेरे साथ निकालिए मलाकी की किताब, पुराने अहदनामे में से, जो कि पुराने अहदनामे की आखिरी किताब है, मलाकी की किताब। हम देखेंगे कि बाइबल मुकद्दस इसके बारे में क्या बयान करती है, बाइबल मुकद्दस क्या कहती है। हालेलुया। आइए जिनके पास बाइबल है वो निकाले मलाकी नबी की किताब, उसका पहला बाब और उसकी 6ठी आयत। लिखा हुआ है, खुदा के कलाम में यूं मरकूम है, रब्बुल अल्फाज तुमको फरमाता है, ऐ मेरे नाम की तहकीर करने वाले काहिनों, बेटा अपने बाप की और नौकर अपने आका की ताजीम करता है, बस अगर मैं बाप हूं तो मेरी इज्जत कहाँ है। खुदा कह रहा है कि तुम लोग मुझे बाप कहते हो, अगर मैं तुम्हारा बाप हूं तो मेरी इज्जत कहाँ पर है। मेरी इज्जत तो करते नहीं। रब्बुल अल्फाज यहोवा पाक खुदा क्या बयान कर रहे हैं कि एक नौकर अपने आका की इज्जत करता है, एक बेटा अपने बाप की। लेकिन अगर मैं बाप हूं तो मेरी इज्जत कहाँ है, अगर मैं मालिक हूं तो मेरी इज्जत कहाँ है। आज अजीज़ों मैं आपको बताना चाहता हूं, आज बहुत से लोग खुदा को बाप कहना चाहते हैं, आज बहुत से लोग उसे बाप कहना पसंद करते हैं। लेकिन खुदा क्या कह रहा है कि तू गुनाह कर रहा है, तू बदकारी कर रहा है, मेरी इज्जत तो कर नहीं रहा, तो मुझे बाप कह रहा है। अगर मैं बाप हूं तो मेरी इज्जत कहाँ है। खुदा क्वेश्चन कर रहा है, खुदा आपके आगे सवाल रख रहा है कि अगर तुम मुझे बाप कहते हो तो मेरी इज्जत कहाँ है। मेरी इज्जत तो करते नहीं, मेरी ऑनर तो करते नहीं, मेरे हुक्मों को तो मानते नहीं, मेरे कलाम को अव्वल दर्जा तो देते नहीं। अगर आज हम उसे बाप कहते हैं तो क्या सोचने की चीज़ है। आज ये बहुत गौर करने की ज़रूरत है हमें। हम उसे बाप तो कहते हैं, क्या आज हम उसकी इज्जत करते हैं। कब आप बाप की इज्जत करते हैं? जब आप उसके हुक्मों पर अमल करते हैं, जब आप प्रॉपर तरीके से अपनी ज़िंदगी यीशु के हाथों में दे देते हैं, देन फिर खुदा कहता है कि तू मेरा बेटा है। अजीज़ बहन भाइयों, याद रखो, आज हम उसे बाप कहना चाहते हैं लेकिन उससे प्यार नहीं करते। हम मुंह से उसकी तारीफ़ करते हैं लेकिन दिल दूर हैं। आज मैं आपके आगे सवाल रखता हूँ, आप उसे बाप कहते हैं, क्या आप उसके हुक्मों को मानते हैं? आज आप उसे फादर कहते हैं, हेवनली फादर कहते हैं, आसमानी बाप कहते हैं, लेकिन क्या आज आप उसकी इज्जत कर रहे हैं? क्या आज आप उसको ऑनर कर रहे हैं? क्या आप जिंदा कलाम की बातों को मान रहे हैं? वो रास्ता जो उसने हमारे लिए ठहराया है, क्या आज आप उसके ऊपर चल रहे हैं? लेकिन आज हम उसे बाप कहना चाहते हैं, उसको बाप कह के पुकारना चाहते हैं, उसके साथ चलना चाहते हैं, फेक तरीके से चलना चाहते हैं। याद रखिए, इस तरह आप कभी भी बाप के करीब नहीं आ पाएंगे जब तक आप यीशु को अपनी ज़िंदगी में नहीं लेंगे। आज हमें सोचने की और समझने की ज़रूरत है, यीशु क्यों आया इस दुनिया में। वो आपका और मेरा रिश्ता बाप के साथ जोड़ने के लिए आया, ताकि वो रिश्ता जो बागे अदन में टूट चुका था, बागे अदन से जब खुदावंद ने आदम को निकाल दिया तो यीशु क्यों आए, ताकि हमें दोबारा से उस बादशाही में जहाँ से आदम निकला था वहाँ पर दोबारा लेकर जाएं और बाप के साथ हमें मिलाएं। लेकिन आज मसीह लोगों, ईमानदारों, अगर आप किसी ऐसे शख्स को, किसी ऐसी बहन को, भाई को जानते हैं जो खुदा की ऑनर नहीं करता और उसे बाप कहता है, उसे बताएं कि आप कब उसे बाप कह सकते हैं। जब आप यीशु को कबूल करते हैं, जब आप यीशु के हुक्मों को मानते हैं, जब आप यीशु के रास्ते पर चलते हैं, देन आप उसे बाप कह सकते हैं। आज हमें सोचने की ज़रूरत है। मैं आपको अपने बारे में बताना चाहता हूँ, मैं कौन हूँ, मैं किस तरह खिदमत में आया, मैंने कैसे यीशु मसीह को अपनी ज़िंदगी में कबूल किया। जब मैंने यीशु मसीह की मोहब्बत को जाना कि यीशु मसीह ने मेरे गुनाहों के लिए, मेरी बदकारियों के लिए, मेरी खताओं के लिए कोड़े खाए हैं, जान दी है, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, कलाम में लिखा हुआ है, जिस आयत ने मेरी ज़िंदगी को बचाया, मेरी ज़िंदगी को एक अलग रास्ता दिया, मेरी ज़िंदगी एक गलत मोड़ के ऊपर खड़ी हुई थी,
لیکن جب میں نے باپ کے کلام کو پڑھا، باپ کی محبت کو جانا، تو پھر باپ نے کہا کہ تو میرا پیارا بیٹا ہے۔ ہاللیلویہ۔ عزیز بہن بھائیو، جب میں نے بائبل کو پڑھا، جب میں نے بائبل کے اندر میں گیا، اپنے آپ کو بائبل میں لے کے گیا، اپنا دل خدا کے کلام کے اوپر لگایا، تو میں نے خدا کے کلام میں پڑھا، اگر میں باپ ہوں تو میری عزت کہاں ہے؟ تو میں نے سوچا کہ مجھے باپ کہہ رہے ہیں، لیکن میں اس کی آنر نہیں کرتا، میں اس کو اس درجے کا لیول نہیں اپنی زندگی میں دے پا رہا، میں خداوند کے حکموں کو مان نہیں رہا، لیکن میں اسے باپ کہہ رہا ہوں۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، اگر آپ بھی میری طرح جوانی میں گناہ کر رہے ہیں، بدکاریاں کر رہے ہیں، لڑائیاں جھگڑے کر رہے ہیں، گالی گلوچ کر رہے ہیں، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ باپ کی محبت آپ کے لیے بہت بڑی ہے، باپ کا دل آپ کے لیے بہت بڑا ہے۔ عزیز بہن بھائیو، اب یہ وقت ہے کہ ہم اسے پراپر طریقے سے اپنی زندگی دیں، اور جب آپ اسے باپ کہیں گے، وہ آپ کے لیے کہے گا تو میرا پیارا بیٹا ہے، میں تجھ سے پیار کرتا ہوں۔ اور جب میں نے باپ کی محبت کو سمجھا، میری لائف سیم نہیں رہی۔ آج خدا ان کی شکر گزاری، خدا نے مجھے کلیسیا بخشی ہے، خدا نے مجھے لوگ دیے ہیں، روحیں میرے ہینڈ اوور کی ہیں، تاکہ میں اور لوگوں کو باپ کی طرف لے کر آ سکوں، تاکہ میں اور لوگوں کو یسوع کے قریب لے کر آ سکوں۔ عزیز بہن بھائیو، آج ہم اسے باپ کہنا چاہتے ہیں، لیکن ہم باپ کی آنر نہیں کرتے، باپ کو پیار نہیں کرتے، جس طرح آپ کا جسمانی باپ آپ سے پیار کرتا ہے۔ وہ نہیں چاہتا کہ آپ آوارہ پھریں، آپ کا جسمانی باپ نہیں چاہتا۔ آپ جسے جسمانی باپ کہتے ہیں، جس نے آپ کو پیدا کیا ہے، دیکھیں وہ آپ کی اتنی فکر کرتا ہے، وہ آپ کے لیے فیلنگز رکھتا ہے، آپ کے لیے ایک بڑا دل رکھتا ہے، وہ اپنے آپ کو پیچھے کر دیتا ہے، لیکن آپ کو وہ آگے رکھتا ہے، آپ کا جسمانی باپ۔ لیکن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، آپ کا ایک اور باپ ہے، وہ آسمانی باپ ہے، جو آپ سے، آپ کے جسمانی باپ سے زیادہ محبت اور پیار کرتا ہے، وہ بھی فیلنگز رکھتا ہے، وہ بھی آپ سے پیار کرتا ہے، وہ آپ کا ویٹ کرتا ہے۔ لکھا ہوا ہے جب مصرف بیٹا اپنے باپ کے گھر سے نکل گیا تو باپ ہر روز اس کا انتظار کرتا تھا۔ آج بہت سے لوگ سوچتے ہیں میں تو باپ سے دور ہو چکا ہوں، وہ آج بھی آپ کا ویٹ کر رہا ہے، کیونکہ جب مصرف بیٹا اپنے باپ کو چھوڑ کے چلا گیا تھا تو باپ اس کا ہر روز انتظار کرتا تھا، اور باپ نہیں چاہتا تھا کہ یہ مجھ سے دور ہو۔ لیکن آج میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، اگر آپ گناہ میں ہیں تو باپ نہیں چاہتا کہ آپ اس سے دور رہیں۔ یسوع مسیح کا اس دنیا میں آنے کا مقصد کیا تھا؟ کہ وہ دوبارہ سے ہمارا رشتہ باپ کے ساتھ قائم کرے، بحال کرے۔ آج ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے، مجھ سے باپ کہتے ہیں، لیکن اس کی رسپیکٹ اور آنر نہیں کرتے، اس کی عزت نہیں کرتے، اس کے حکموں کو نہیں مانتے۔ اور جتنے لوگ اسے باپ کہتے ہیں، سچے دل سے اس کے ساتھ چل رہے ہیں، آپ مبارک لوگ ہیں، آپ کا آسمان کے اوپر نام لکھا ہوا ہے کتاب حیات میں، کہ آپ سچے دل سے اسے باپ کہہ رہے ہیں، اس کی آنر کر رہے ہیں۔ تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، آپ کے لیے بڑا اجر ہے، اس نے آپ کے لیے جگہ تیار کی ہوئی ہے، آپ دنیا میں بھی عزت پائیں گے اور بادشاہی میں بھی ایک رتبہ پائیں گے، اگر آپ اسے سچے دل سے باپ کہہ رہے ہیں۔ میں آپ کے ساتھ ایک کہانی شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ ایک بار ایک باپ اور ایک بیٹی، انہوں نے ندی کو پار کرنا تھا، انہوں نے چھلانگ لگانی تھی، اور باپ نے بیٹی سے کہا، بیٹی تو میری انگلی پکڑ لے، ایسا نہ ہو کہ تو ندی میں گر جائے۔ اور اس بیٹی نے کہا، پاپا اگر میں آپ کی انگلی پکڑوں گی تو کوئی بھروسہ نہیں چھوٹ جائے، لیکن آپ میری بازو پکڑیں گے تو کبھی نہیں چھوٹے گی۔ آج عزیز بہن بھائیو، اگر آج آپ نے اپنی بازو یسوع کے ہاتھوں میں دے دی ہے، اگر آج آپ نے اپنی بازو آسمانی باپ کے ہاتھوں میں دے دی ہے، تو یاد رکھو وہ کبھی آپ کو نہیں گرنے دے گا، وہ کبھی آپ کو لیٹ ڈاؤن نہیں ہونے دے گا۔ لیکن آج بہت سے لوگ باپ سے دور ہیں۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، یسوع مسیح کی قربانی کو سمجھیے، یسوع نے کیوں جان دی ہے، یسوع مسیح کا آنے کا مقصد کیا تھا؟ تاکہ وہ دوبارہ سے ہمارا رشتہ باپ کے ساتھ قائم کر سکیں۔ عزیز بہن بھائیو، آج یہ موقع ہے، آج یہ وقت ہے کہ ہم اسے باپ تو کہتے ہیں لیکن اس کی آنر نہیں کرتے۔ آج اگر آپ میسیج کو سن رہے ہیں، جہاں پر بھی آج اس کلام کو آپ سن رہے ہیں، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، آج اگر آپ اسے دل سے باپ نہیں کہتے، آج اسے یسوع مسیح کو قبول کیجئے، اور دین آپ ریلیشن میں جڑ جائیں گے باپ کے،
اور یاد رکھو باپ آپ کی بازو کو کبھی نہیں چھوڑے گا، وہ کبھی آپ کو عزیز بہن بھائیو شیطان کے ہاتھوں میں نہیں جانے دے گا اگر آپ سچے دل سے اسے باپ کہتے ہیں۔ اگر آج گناہ میں ہے، بدی میں ہے، تو آج آپ کو میں کہنا چاہتا ہوں جس طرح اس نے مجھے دلدل میں سے نکالا گناہ کی، جس طرح اس نے مجھے شیطان کے ہاتھوں سے چھڑایا ہے، آج وہ آپ کو بھی چھڑا سکتا ہے، آج وہ آپ کو بھی بچا سکتا ہے۔ اس لیے آپ کے پاس یہ موقع ہے کہ آپ اس کے ساتھ اپنا رشتہ بحال کریں۔ خدا کلام میں کیا کہہ رہا ہے کہ اگر میں باپ ہوں تو میری عزت کہاں پر ہے، میری آنر کہاں پر ہے؟ اگر تم آج مجھے باپ کہہ رہے ہو، میری عزت تو کر نہیں رہے۔ جب مصرف بیٹا گھر سے نکلا اس کے دل میں باپ کی عزت نہیں تھی، اس کے دل میں باپ کی آنر ختم ہو چکی تھی۔ لکھا کہ جو مال اسے دیا گیا اس نے وہ بد چلنی میں اڑا دیا۔ آج شاید آپ بھی باپ سے دور چلے گئے ہیں، آپ گناہ کے ہاتھوں میں چلے گئے، شیطان کے ہاتھوں میں چلے گئے ہیں۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں جس طرح مصرف بیٹے کا باپ ہر روز اس کی راہ تکتا تھا، آج آسمانی باپ آپ کا بھی ویٹ کر رہا ہے۔ آج یہ وقت ہے، آج یہ موقع ہے کہ ہم اپنا آپ باپ کے ہاتھوں میں دے دیں، تو آپ اپنی زندگی میں بحالی کو دیکھیں گے۔ آج آپ اپنی زندگی میں جب باپ کو ویلکم کریں گے، اسے آنر کریں گے، یسوع مسیح کے حکموں پر چلیں گے، تو وہ آپ کا رشتہ باپ کے ساتھ قائم کرے گا۔ اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں آپ کا پھر کبھی کسی چیز کی کمی نہیں ہوگی، آپ کو پھر کبھی کسی چیز کے پیچھے بھاگنا نہیں پڑے گا۔ اگر آپ باپ کے پیچھے ہیں، اگر آپ باپ کی آنر کر رہے ہیں، اس کی رسپیکٹ کر رہے ہیں، سوچئے جب آپ اپنے جسمانی باپ کی آنر نہیں کرتے، اس کے ساتھ بدتمیزی کرتے ہیں، بد کلامی کرتے ہیں، تو اس کے دل کو ٹھیس پہنچتی ہے، اسے دکھ ہوتا ہے۔ اسی طرح ہمارا آسمانی باپ ہے، جب ہم اس کے حکموں کو مانتے نہیں، اس کے حکموں پر چلتے نہیں، تو عزیز بہن بھائیو یاد رکھو اس کا دل دکھتا ہے، اسے دکھ ہوتا ہے کہ میں نے اپنا پیارا بیٹا اس شخص کے لیے، اس انسان کے لیے قربان کر دیا، لیکن یہ میرے پیارے بیٹے کی قربانی سمجھ نہیں پا رہا۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں آج یہ وقت ہے ہم اسے باپ کہہ کے پکاریں اور سچے دل سے کہیں۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے تم ہونٹوں سے تو میری تعریف کرتے ہو، زبان سے تو میری آنر کرتے ہو، لیکن تمہارے دل مجھ سے دور ہیں۔ آج دل سے اسے باپ کہنے کی ضرورت ہے، سچے دل سے یسوع مسیح کو اپنی زندگی میں لینے کی ضرورت ہے۔ دین آپ کا رشتہ باپ کے ساتھ قائم ہو جائے گا، پھر وہ آپ کو کبھی گرنے نہیں دے گا، پھر وہ آپ کو کبھی چھوڑے گا نہیں، کبھی تیاگے گا نہیں، کبھی آپ کو ترک نہیں کرے گا۔ اگر آپ سچے دل سے اسے باپ کہہ کے، اس کے سچے دل سے، روح اور سچائی سے اس کے ساتھ چلیں گے، وہ کبھی آپ کو چھوڑے گا نہیں۔ جس طرح اس نے مجھے اپنے بازوؤں میں لے لیا، مجھے سینے سے لگا لیا، اور آج میں جانتا ہوں وہ میرا باپ ہے، وہ میرا فادر ہے۔ جب مجھے ضرورت ہوتی ہے تو میں اس کے قدموں میں جاتا ہوں، مجھے ملتا ہے۔ آپ سوچیں ایک بادشاہ کا بیٹا کیا کبھی بھیک مانگے گا؟ کیا گلیوں میں، بازاروں میں بھیک مانگتا آپ کو نظر آئے گا؟ کبھی نہیں نظر آئے گا۔ کیوں؟ کیونکہ وہ ایک بادشاہ کا بیٹا ہے۔ آپ بادشاہوں کے بادشاہ کے بیٹے ہیں۔ آپ کیوں آج اپنی زندگی کو شیطان کے ہاتھوں میں دے کر چل رہے ہیں؟ آپ کیوں آج اپنی زندگی کو اس سے دور کر کے رکھا ہوا ہے آپ نے؟ آپ چرچز میں بھی جا رہے ہیں، ڈیلی پریئر بھی کر رہے ہیں، بائبل کو بھی پڑھ رہے ہیں، لیکن اس کے ساتھ اس رشتے کو، اس ریلیشن شپ کو قائم نہیں کر رہے۔ کیوں؟ کیا وجہ ہے؟ کیونکہ ہم اس سے دور ہیں۔ آج آپ کو اس کے نزدیک آنے کی ضرورت ہے، آج آپ کو اس کے چرنوں میں آنے کی ضرورت ہے، اس کے قدموں میں آنے کی ضرورت ہے۔ دین وہ کبھی آپ کو نہیں چھوڑے گا، کبھی آپ کو ترک نہیں کرے گا۔ آج جتنے لوگ اسے باپ کہنا پسند کرتے ہیں، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں اگر آپ اسے باپ کہتے ہیں، اسے فادر کہتے ہیں، آج سوچئے، آج غور کرنے کی ضرورت ہے، کیا آج میں باپ کی طرح اس کی آنر کرتا ہوں؟ جب میں دعا کرتی ہوں، جب میں دعا کرتا ہوں اسے باپ کہتا ہوں، لیکن کیا عزیز بہن بھائیوں، کیا آپ نے کبھی غور کیا ہے، کبھی سوچا ہے کہ آپ اس کی آنر کر رہے ہیں، اس کے حکموں پر چل رہے ہیں؟ آج ہمیں یہ سوچنے کی ضرورت ہے، فکر کرنے کی ضرورت ہے، کیا آج ہم اس کے حکموں پر چل رہے ہیں؟ اس کو باپ تو کہتے ہیں، کیا آج ہم اس کی آنر کر رہے ہیں؟ میں فیت رکھتا ہوں، ایمان رکھتا ہوں، آج کا کلام آپ کی زندگی کو بدلے گا، چینج کرے گا۔ میں چاہتا ہوں آپ جہاں سے مجھے دیکھ رہے ہیں، آئیے اپنی آنکھوں کو بند کیجیے، سروں کو جھکائیے۔ ہاللیلویہ۔ میں آپ کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں۔
खुदावंद यीशु के नाम में। आसमानी बाप, मैं तेरे प्यारे बेटे हमारे मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह के लिए शुक्रगुजार हूँ कि तूने उसे दुनिया में भेजा ताकि वो हमारे लिए अपने खून का कफारा दे, सलीब पर अपने आप को कुर्बान करे। और प्यारे आसमानी बाप, हमारे मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह ने हमारी खातिर, हमारे गुनाहों की खातिर अपनी जान दी, हमारा फिदिया दिया ताकि हम तेरे साथ जुड़ सके, तेरे साथ अपने रिश्ते को कायम कर सके। आसमानी बाप, मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ, मैं निहायत शुक्रगुजार हूँ। अगर कोई बीमार मुझे देख रहा है, यीशु के नाम से खुदावंद, मैं तेरा दास, तेरा खादम होने के नाते मैं प्रार्थना करता हूँ, जितने बीमार मुझे देख रहे हैं, अगर आप मेरी आवाज़ को सुन रहे हैं, अगर जहाँ पर आपकी बीमारियाँ वहाँ पर हाथ रखिए यीशु के नाम से खुदावंद, इनकी बीमारियाँ इनके बदनों में रहने ना पाए प्यारे खुदावंद, और ये मुकम्मल तौर से शिफा पाए प्यारे खुदावंद। जहाँ पर भी इन्होंने अपना हाथ रखा है खुदावंद, यीशु के नाम से खुदावंद, इनके जिंदगियों में बदलाव आए, और आज के कलाम के वसीला से प्यारे खुदावंद ये तौबा करें और सच्चे दिल से तेरे साथ चले प्यारे खुदावंद। आसमानी बाप, मैं फेथ टीवी के लिए तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ, जहाँ पर तू मुझे लेके आया है, और तेरे अजीम खादम पास्टर सीसल जॉन साहब के लिए खुदावंद, तूने अपने बंदा को खड़ा किया, ऊंचा किया है प्यारे खुदावंद। अपने खादम को और ज़्यादा बढ़ा और दुनिया के कोने कोने में अपने खादम को लेकर जा, ताकि तेरा पाक नाम प्यारे खुदावंद और दुनिया में जाए, तेरा कलाम फैले प्यारे खुदावंद। अपने बंदा की खिदमत को और ब्लेस कर प्यारे खुदावंद। मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ प्यारे खुदावंद, तूने चुना, बड़ी बरकत देना, यीशु के जलाली पवित्र और महीब नाम में, आमीन।